ड्रामे वही अच्छे होते हैं जो हमेशा के लिए याद रह जाते हैं, और पाकिस्तान के कुछ ऐसे ड्रामे हैं जो अपनी उम्दा स्टोरी और लाजवाब अदाकारी की वजह से दुनिया भर में मकबूल हुए। तो फिर आइए इस वीडियो में ऐसे ही कुछ लाजवाब ड्रामों के बारे में बात करते हैं। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब करें और इन बड़े ड्रामों को जानने के लिए ये वीडियो लाजमी देखें। ड्रामा सीरियल मनमाइल रोमांस और जज्बात से भरपूर ड्रामा सीरियल मनमाइल का शुमार पाकिस्तान के शोला आफाक ड्रामों में होता है, जिन्होंने एक अरसे तक शायकीन के दिलों पर वार किए रखा। ड्रामे की कहानी एक ही मोहल्ले में रहने वाले एक ऐसे जोड़े के गिर्द घूमती जो बेहद मोहब्बत करते हैं, लेकिन कुदरत इन्हें एक करने के लिए बड़ा इम्तिहान लेती है। ड्रामा सीरियल मनमाइल को सुमेरा फजल ने लिखा और हसीब हसन ने डायरेक्ट किया। इस ड्रामे में हमजा अली अब्बासी और माया अली ने मरकजी किरदार निभाए और इन दोनों की जज्बाती अदाकारी को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। जबकि इनके अलावा आयशा खान और मिर्ज़ा गौहर रशीद भी अहम किरदारों में शामिल थे। ड्रामा सीरियल मनमाइल 2016 में हम टीवी पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल ऑन ज़ारा दिल छू जाने वाली कहानी पर बढ़ने वाला ड्रामा सीरियल ऑन ज़ारा एक और बड़ा शाहकार ड्रामा था जो जितना पाकिस्तान में देखा गया इससे ज़्यादा इंडिया में मकबूलियत हासिल की। और इस ड्रामे की राइटर फायजा इफ्तिखार थी, जबकि हस्साम हुसैन ने डायरेक्ट किया। ड्रामे में ऑन ज़ारा का मरकजी किरदार उस्मान खालिद भट्ट और माया अली ने इतना शानदार निभाया कि इन दोनों की जोड़ी बहुत ज़्यादा मकबूल हुई। जबकि इनके अलावा ड्रामे की दीगर कास्ट में अदनान जाफिर, सबरीन अस्पानी, नसरीन कुरैशी और हिना ख्वाजा ब्यात समेत कई बड़े अदाकार शामिल थे। ड्रामे की कहानी एक ऐसे नौजवान ऑन की थी जो अपनी माँ, दादी, फूफो और चाची का इकलौता चश्मो चिराग होता है, और फिर इसकी शादी ज़ारा नामी लड़की से होती है जिससे ससुराल का भी इकलौता दामाद बन जाता है। थोड़ा रोमांटिक और थोड़ा फनी टाइप ये ड्रामा था 2013 में, जो A+ एंटरटेनमेंट पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल दियारे दिल शोहरत की बुलंदियों को छूने वाला एक ऐसा ड्रामा जिसे हमेशा याद रखा जाएगा, क्योंकि दियारे दिल पाकिस्तान के उन ड्रामों में शुमार होता है जो दुनिया भर में मकबूल हुए। इस ड्रामे को फरहत इश्तियाक ने लिखा और हसीब हसन ने डायरेक्ट किया। ड्रामे में आबिद अली, मिकाल जुल्फकार, सनम सईद, अली रहमान खान, हरीम फारूक, माया अली और उस्मान खालिद भट्ट जैसे बड़े सितारे देखने को मिले, और इन सभी ने ही ऐसे जानदार अदाकारी की कि ये ड्रामा सुपर हिट हो गया। ड्रामे की कहानी एक पख्तून घराने की थी, जहां दो भाइयों की सबक आमोज कहानी को दिखाया गया। जो एक भाई अपनी मोहब्बत की खातिर खानदान की कुर्बानी देता है तो दूसरा खानदान की खातिर मोहब्बत छोड़ देता है। जबकि इस ड्रामे में और भी बहुत कुछ ऐसा देखने को मिलता है कि जिसे देखें तो आप पर एक सहर तारी हो जाए। ड्रामा सीरियल दियारे दिल 2015 में हम टीवी पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल अकबरी असगरी ये ड्रामा जिसने भी देखा वो आज तक इसे नहीं भूल पाया, क्योंकि ये एंटरटेनमेंट का मुकम्मल पैकेज है जिसमें फन, मस्ती, रोमांस और खानदानी रस्म रिवाज समेत बहुत कुछ ऐसा देखने को मिलता है जो एक म्यारी ड्रामे की डिमांड होती है। ड्रामा सीरियल अकबरी असगरी को फायजा इफ्तिखार ने लिखा और हस्साम हुसैन ने डायरेक्ट किया। ड्रामे में सनम बलोच, उमायमा मलिक, इमरान अब्बास और फवाद खान जैसे बड़े अदाकार एक साथ देखने को मिले। जहां इस ड्रामे में ओवरसीज पाकिस्तानियों की मुश्किलात दिखाई गई तो वहीं पर पाकिस्तानी देहाती इलाकों में बसे लोगों के रस्म रिवाज, मोहब्बत, चाहत और रवायात को भी दिखाया गया। यही वजह थी कि अकबरी असगरी इंडियन चैनल पर धूप छांव के नाम से भी दिखाया गया और 2012 में हम टीवी पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल दाम पाकिस्तान का एक शौरा फाक ड्रामा जो अपने वक्त में हर घर का पसंदीदा बना रहा, और इस ड्रामे का शुमार पाकिस्तान के चंद उन ड्रामों में होता है जो हमेशा याद रखे जाएंगे। इस ड्रामे की राइटर उमेरा अहमद थी और महरीन जब्बार ने डायरेक्ट किया। ड्रामा सीरियल दाम में सनम बलोच, आमना शेख, दिल हुसैन, निब्रा बुचा, सनम सईद और फैसल शाह जैसे नामवर अदाकारों ने काम किया। ड्रामे की कहानी दो सहेलियों की थी जो क्लास फेलोज होती हैं और एक दूसरे पर जान देती है, और फिर ये सहेलियां जब भाभी नंद के रिश्ते में आई तो दोस्ती मुनाफकत में और फिर एक दूसरे की दुश्मन बन जाती हैं, क्योंकि ये रिश्ता भी कुछ ऐसा ही है। और जिस तरह ड्रामे की स्टोरी थी, देखने वालों पर एक सहर तारी हो जाता। ड्रामा सीरियल दाम 2010 में ARY डिजिटल पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल दास्तान दिल दहला देने वाले वाकयात पर बनने वाला मास्टरपीस ड्रामा जो जिसने भी देखा बस देखता ही रह गया, और दास्तान जैसे ड्रामे को पाकिस्तानी तारीख में हमेशा याद रखा जाएगा। ड्रामा सीरियल दास्तान को फायजा इफ्तिखार ने लिखा, जो कि रजिया भट्ट के मशहूर नावल बानो की अक्कासी करता है, और हस्साम हुसैन ने डायरेक्ट किया। ड्रामे में फवाद खान, सनम बलोच, सबा कमर, एहसन खान, समीना पीरजादा, बबरिक शाह और महरीन राहील शामिल थे। ड्रामा सीरियल दास्तान की कहानी क्या में पाकिस्तान के
وقت کی تھی جب ایک طرف انڈیا پاکستان آزاد ہو رہے تھے تو دوسری طرف دونوں سائڈ پر خون کی ندیاں بہائی جا رہی تھیں۔ ایسی ہی کہانی بالوں کی تھی جو دردناک واقعات کا سامنا کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل داستان 2010 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل شہرزاد، ناظرین کوئی ہوگا جس نے شہرزاد کو نہ دیکھا ہو، کیونکہ یہ ڈرامہ بھی لاجواب تھا جسے عمیرہ احمد نے لکھا اور سلمی سلطان کھوسٹ نے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامے میں ماہرہ خان نے مرکزی کردار نبھایا اور ان کی ناقابل فراموش اداکاری نے اس ڈرامے کو سپر ہٹ کرا دیا، جبکہ مقال ذوالفقار، موہب مرزا، سمینہ پیرزادہ اور ہنا بیاض جیسے اداکار بھی دیکھنے کو ملے۔ شہرزاد کی کہانی تھی فلک شیر افغان کی، جو اپنی خواہشات کی غلام ہوتی ہے اور ایک لڑکے کی محبت میں پاگل بن جاتی ہے۔ اسے کسی اور چیز کا گمان نہیں رہتا اور ہر وقت بے چین، بے سکون اور تکبر میں ڈوبی ہوتی ہے، اور پھر ایک واقعہ اس کی زندگی بدل دیتا ہے اور دنیا کی خواہشات کو چھوڑ کر اپنے اللہ کی طرف رجوع کر لیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل شہرزاد 2012 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل پیارے افضل پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کا ایک ماسٹر پیس ڈرامہ جو جتنا اپنے وقت میں ہٹ ہوا اتنا ہی شوق سے دیکھا گیا، اور یہ ڈرامہ میں سمجھتا ہوں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، جسے خلیل الرحمان قمر نے لکھا اور ندیم بیگ نے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامے میں حمزہ علی عباسی اور عائزہ خان کی جوڑی دیکھنے کو ملی اور یہ دونوں اسی ڈرامے کے بعد شہرت کی بلندیوں کو پہنچے، جبکہ صبا حمید، انوش عباسی، سنا جاوید، سہیل ابرو اور فردوس جمال بھی اہم کرداروں میں شامل تھے۔ یہ کہانی تھی ایک مولوی کے بیٹے افضل سبحان اللہ کی، جو اپنے ہی محلے میں رہنے والی لڑکی سے بے پناہ محبت کرتا ہے اور پھر اسی لڑکی سے رسوا ہو کر اپنا شہر چھوڑ جاتا ہے۔ ڈرامے کے مکالمے، سٹوری اور جان لیوا اداکاری، ہر چیز ایسی جو سیدھی دل کو چھو جائے۔ ڈرامہ سیریل پیارے افضل 2013 میں آر وائی ڈیجیٹل پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل ہم سفر پاکستان کا ایک ایسا ڈرامہ جس کا شمار ان ڈراموں میں ہوتا ہے جن کی وجہ سے پاکستانی ڈرامہ دنیا بھر میں مقبول ہوا اور دنیا نے ماننا شروع کیا کہ پاکستانی ڈرامے واقعی میں دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل ہم سفر کو فرحت اشتیاق نے لکھا اور سلمی سلطان کھوسٹ جیسے بڑے ڈائریکٹر نے ڈائریکٹ کیا۔ اس ڈرامے میں ماہرہ خان اور فواد خان نے مرکزی کردار نبھائے اور جتنا ڈرامہ انڈیا پاکستان میں دیکھا گیا اس سے زیادہ ماہرہ اور فواد کی جوڑی ہٹ ہوگی اور آج تک ان دونوں کا کوئی ریکارڈ نہیں توڑ سکا۔ ڈرامہ سیریل ہم سفر کی کہانی فیملی ٹائپ تھی، جس میں کزن میرج اور گھریلو سیاست کو دکھایا گیا۔ ڈرامہ سیریل ہم سفر 2011 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل زندگی گلزار ہے، کوئی ہوگا جو زندگی گلزار کے بارے میں نہ جانتا ہو؟ جی ہاں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ پاکستانی ڈراموں کے شائقین اس ڈرامے کو فراموش کر دے۔ زندگی گلزار ہے کی رائٹر عمیرہ احمد تھی اور سلطانہ صدیقی کی ڈائریکشن میں تیار ہوا۔ ڈرامے میں فواد خان اور سنم سعید کی جوڑی نے سکرین پر آگ لگائی اور ان دونوں نے کیا ہی کمال کی اداکاری کی۔ یہ کہانی تھی شکوے سے شکر تک کی، مطلب ایک غریب لڑکی جو اپنی محنت کے بلبوتے پر ایک بڑی سرکاری آفیسر بنتی ہے، تو دوسری طرف زارون نامی لڑکا جو اس لڑکی کا کلاس فیلو ہوتا ہے اور پھر ایک بڑی پوسٹ پر جانے کے بعد اسی لڑکی کا ہمسفر بنا۔ ایک سبق آموز ڈرامہ جسے انڈیا پاکستان کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا ڈرامہ سمجھا جاتا ہے اور یہ 2012 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا۔ یہ ہیں وہ 10 بہترین پاکستانی ڈرامے جنہیں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، کیونکہ ان ڈراموں کی سٹوریز ایسی ہیں جو سیدھی دل کو چھو جائے۔ تو کیا آپ نے یہ ڈرامے دیکھیں یا پھر ان میں سے آپ کو کوئی پسندیدہ ڈرامہ ہے تو کمنٹس کے ذریعے آپ ہمیں بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام مزے کی ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔